अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैरियत से होंगे और जॉब इंटरव्यू के हवाले से बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। आप यूएई में आ चुके हैं, आपने बहुत ज़्यादा सीवी स्प्रेड किए हैं, अपनी सर्कुलेट की हैं, ईमेल के थ्रू आपने मैसेजेस के थ्रू व्हाट्सएप के थ्रू लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की है। अब टाइम आ गया है कि अब आपके पास एक इंटरव्यू की कॉल आती है। आपको कंपनीज एम्प्लॉयर आपको अप्रोच करते हैं कि हमारे पास आपकी सीवी की रेलिवेंट जॉब मौजूद है, तो आप हमारे पास कल परसों 1-2 दिन में जॉब इंटरव्यू के लिए आ जाएं। तो वो आपको एक टाइमलाइन बता देते हैं कि आपने जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए कहाँ पे उनके ऑफिस में जाना है। तो उस जॉब इंटरव्यू को सक्सेसफुल बनाने के लिए, विन विन बनाने के लिए, जॉब को सिक्योर करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आप अपने जहन में अपनी प्रिपरेशन में शामिल करें जॉब इंटरव्यू पे जाने से पहले। सबसे पहले आप उस कंपनी के बारे में रिसर्च करें, कंपनी के बिजनेस को अंडरस्टैंड करें। अगर कुछ फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन उनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, अगर कोई लिस्टेड कंपनी है तो उसकी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को थोड़ा सा आइडिया लेके पढ़ के जाएं। अगर वो कंपनी किसी ऐसे बिजनेस में मौजूद है जो ऑलरेडी मार्केट के अंदर एग्जिस्ट करता है, जैसे मिसाल के तौर पर रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन का, तो आप उस बिजनेस प्रोसेस को भी अंडरस्टैंड करके जाएं, आप उसके SOPs पढ़ के जाएं, आप उसकी ऑपरेशनल की एटलीस्ट इंटरव्यू के हवाले से ऑपरेशनल की चीज़ें पढ़ के जाएं। तो इसमें अगर कुछ लीगल अंडरस्टैंडिंग है, लीगल इश्यूज हैं, लीगल कंफर्मेशंस ज़रूरी हैं, आप उनको भी आइडिया अपने पास लेके जाएं ताकि आप कंपनी के बिज़नेस और कंपनी के हवाले से एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करके जाएं ताकि आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा हो सके। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपनी CV के हवाले से एक अपनी समरी बना के रखें जो आप ड्यूरिंग इंटरव्यू आपको हेल्प आउट करेगी। आपकी CV में आपका स्किल सेट हो सकता है, आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड हो सकता है, आपका एम्प्लॉयर बैकग्राउंड हो सकता है, आपके और जर्नल स्किल्स हो सकती हैं। तो इसके ऊपर एक परफेक्ट किस्म की एक समरी बना के रखें जिस पे आप उनको बता सकें कि इस समरी में आपके पास क्या क्या इंफॉर्मेशन, क्या स्किल्स हैं, क्या क्या आपकी अंडरस्टैंडिंग है, कौन कौन से एम्प्लॉयर थे, तो आप परफेक्टली उनका एक अच्छा जवाब दे सकें। क्योंकि दुबई का जो इन्वायरमेंट है ख़ास तौर पे वो एक मल्टी लैंग्वेज इन्वायरमेंट है, क्योंकि यहाँ पे मुख्तलिफ मुल्कों से, मुख्तलिफ कंट्रीज से लोग आते हैं और वहाँ पे वो एज ए जॉब इंटरव्यूअर के तौर के ऊपर, एम्प्लॉयर के तौर पे मौजूद होते हैं। तो कॉमन जो लैंग्वेज है यहाँ पे इंग्लिश बोली जाती है, तो आप अपने इंटरव्यू को खास तौर पे इंग्लिश में बड़ा परफेक्ट तैयार करें। और इसी दौरान जब आप अपनी समरी के ऊपर काम करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कॉमन क्वेश्चंस है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ, व्हाई वी शुड हायर यू, व्हाई यू वांट टू जॉब अंडर आवर कंपनी और समथिंग लाइक दैट। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, वो यहाँ पे कॉमन क्वेश्चंस भी हैं, जैसे मिसाल के तौर पे टेल अस अबाउट योरसेल्फ, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, व्हाई यू वांट टू जॉइन आवर कंपनी, फ्रॉम वेयर यू हर्ड अबाउट आवर कंपनी। इस तरह के सवाल वो आपसे पूछते हैं, कुछ आपकी स्किल्स के बारे में पूछते हैं। तो इन्हीं सारे सवालों को आप अपनी समरी स्किल के साथ रट लें, एक समरी बना लें ताकि आप वो परफेक्ट और पॉजिटिव जवाब दें। जॉब को सिक्योर करने का जो अमल है उसमें आपका जो रोल है वो 99% आपके कॉन्फिडेंट होने का है और कॉन्फिडेंटली आपने अपने सवालों के जवाब देने हैं, फिर आप जॉब इंटरव्यू को विन कर सकते हैं और जॉब ऑफर को सिक्योर कर सकते हैं। फिर आपने अगर कंपनी रिसर्च कर लिया है, आपने अपनी स्किल सेट के ऊपर, इंटरव्यू के ऊपर, CV के ऊपर एक समरी भी तैयार कर लिया है, कॉमन सवाल भी आपने रेडी कर लिया है ताकि जो भी मुझसे पूछा जाएगा मैं उनके ऊपर कॉमन सवाल के जवाब दूंगा। इसके बाद अगली बारी आती है आपके रिहर्सल की। आप जब भी इंटरव्यू के लिए जाएं तो सबसे पहले अपना खुद किसी शीशे के आगे या किसी दोस्त के साथ बैठ के थोड़ा सा ज़रूर रिहर्सल करें उन सवालों का। आप उनको खुद भी अपनी ऑडियो रिकॉर्ड करके देख सकते हैं एक टाइमलाइन के अंदर कि मैंने 2 मिनट के अंदर, 1 मिनट के अंदर कितना बोलना है और उस जवाब का तरीक़ेकार क्या होगा। इसके बाद आपने ये भी तैयारी कर ली, आपने रिहर्सल भी कर लिया और इसके बाद जो आपका अगला पार्ट है जो इंटरव्यू की तैयारी में आपके लिए बहुत ज़रूरी है वो आपका एकेडमिक नॉलेज है। एकेडमिक नॉलेज किससे मेरी मुराद, यहाँ पे अगर आपने कोई मार्केटिंग की डिग्री ली हुई है, आपने कोई अकाउंटिंग की डिग्री ली हुई है, आपने फाइनेंस की डिग्री ली हुई है, आपने सेल की डिग्री ली हुई है या कोई भी सर्टिफिकेशन आपने की हुई है और आप उस रेलिवेंट जॉब को सर्च करने की कोशिश भी
کر رہے ہیں تو آپ خاص طور پہ جو آپ کا اکیڈمک نالج ہے، کچھ سٹینڈرڈ ہیں اس اکیڈمک نالج کے لیے، اس ایجوکیشن کے لیے آپ ان کو تھوڑا سا اپڈیٹ کر کے جائیں، تاکہ آپ کے جاب انٹرویو میں اگر وہ انٹرویور آپ سے وہ سوال پوچھ لیتا ہے، کسی سٹینڈرڈ کا ریفرنس پوچھ لیتا ہے، تو آپ اس کو ضرور اچھا آنسر دیں۔ اس کے علاوہ جو اگلی بات ہے ریلیونٹ لاز اینڈ ریگولیشنز، تو آپ ایٹ لیسٹ اس مارکیٹ کے حوالے سے، جیسے یو ای کی اگر بات کریں تو یہاں پہ بہت زیادہ لاز اینڈ ریگولیشن کی امپلیمنٹیشن ہے اور افیکٹو امپلیمنٹیشن ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہاں پہ لا بن گئے ہیں اور اس کو کوئی اپلیکیشن نہیں ہے۔ ابھی ریسنٹلی بہت زیادہ چینجز آئی ہیں، جیسے مثال کے طور پہ اگر آپ بینکنگ سیکٹر میں جا رہے ہیں تو اینٹی منی لانڈرنگ کے جو لاز ہیں وہ زیادہ یہاں پہ افیکٹو ہیں، وہ امپلیمنٹڈ ہے۔ اگر اسی طرح آپ بزنس کی بات کر رہے ہیں تو اس میں الٹیمیٹ بینیفیشل اونرشپ کا لا یہاں پہ امپلیمنٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ فیٹف کی اور بہت زیادہ ریکوائرمنٹس ہیں جو یہاں پہ امپلیمنٹ ہوئی ہیں۔ کارپوریٹ ٹیکس یہاں پہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے، ویٹ ٹیکس یہاں پہ آلریڈی اپلائیڈ ہے۔ تو اسی طرح کے جو لاز ہیں آپ اپنی ریلیونٹ جاب کے حوالے سے، اگر آپ ریئل اسٹیٹ میں ہیں تو ریئل اسٹیٹ کے لاز آپ ضرور پڑھ کے جائیں، پروکیورمنٹ کے لاز انڈرسٹینڈنگ کے حوالے سے آپ ضرور ایک آئیڈیا ہونا چاہیے کہ بزنس میں وہ ساری چیزیں کیسے یہاں پہ ہینڈل ہو رہی ہیں، ایٹ لیسٹ وہ لاز کا آپ کو پتہ ہو، تاکہ آپ انٹرویو کے اندر آپ خاص طور پہ اگر کوئی پوائنٹ آتا ہے تو آپ اس کو لا کے ریفرنس کے ساتھ جواب دے سکتے ہیں، تو آپ کا امپریشن بڑا اچھا پڑے گا اس میں آپ کے انٹرویوز کا۔ باقی ان سب میں نارمل جرنل چیزیں ہیں، آپ کا ڈریس اچھا ہونا چاہیے، آپ کی پریزنٹیشن اچھی ہونی چاہیے، آپ کا بولنا اچھا ہونا چاہیے، آپ کا بیہیویئر پازیٹیو ہونا چاہیے، آپ اپنے آپ کو کانفیڈنٹ شو کریں، تاکہ یہ ساری چیزیں مل کے آپ کو ایک اچھے انٹرویو کے ساتھ اینڈ ہو اور آپ کا امپریشن انٹرویور کے اوپر بہت اچھا پڑے۔ اور جب بھی آپ انٹرویو دے دیں اور آپ نے سائن آف کر دیا انٹرویو کا سیشن اور آپ چلے گئے ہیں، تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا آپ خاص طور پہ ایچ آر کے ساتھ کوشش کریں کہ آتے ہوئے ان سے ایک ریفرنس نمبر یا موبائل نمبر یا فالو اپ نمبر یا ای میل ایڈریس لے کے ہیں، جو پروفیشنلی میں ریکمینڈ کروں گا آپ ان کو فالو اپ بھی کریں۔ آپ لوگ ان سے پوچھیں ایک ٹائم کے بعد، جب بھی وہ آپ کو ٹائم دیں کہ ہم آپ کو نیکسٹ ویک میں 15 ڈیز میں 10 ڈیز میں بتائیں گے، تو آپ ایز اے پولائٹ ریمائنڈر کے طور کے اوپر آپ ایک ان کو فالو اپ میسج کریں یا ای میل کریں، یا اگر گڈ کنیکشن بلڈ ہو گیا تو آپ ایٹ لیسٹ کال کریں ان کو اور ان سے باقی چیزیں بھی پوچھیں کہ میری اپلیکیشن کا کیا سٹیٹس ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے جو بہت زیادہ چیزیں ہیں وہ امپورٹنٹلی وہ کہ انٹرویو میں کچھ چیزیں ہیں جن کو آپ نے ڈسکس کرنے کی کوشش نہیں کرنی، نہ ہی ہائی لائٹ کرنا ہے، نہ ہی ریلیجیسلی، نہ ہی کوئی اپنے مذہب کے اوپر یا کسی دوسرے کے مذہب کے اوپر کوئی پوائنٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے، ایسی بات جس سے آپ کا امپریشن خراب ہو انٹرویو کے اندر۔ اور دوسرا کوئی نیگیٹو کمنٹس نہیں کرنا، ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ کمپنی یا بزنس کے حوالے سے یا یو ای کے انوائرمنٹ کے حوالے سے، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک اچھا امپریشن نہیں پڑتا۔ اور کوشش کریں کہ جھوٹ نہ بولیں جب بھی آپ کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے، اور آپ ہمیشہ کوشش کریں کہ آپ اپنے سچائی کے اوپر، ایک ٹروتھ کے اوپر، ایک فیئرنس کے اوپر آپ اپنا انٹرویو دیں، تاکہ کوئی غلط بات نہ ہو، تاکہ اگر آپ جاب لے بھی لیتے ہیں کسی غلط بات کے اوپر، اور اگر وہ آپ کو آفٹر 2, 3, 4 منتھ آف جوائننگ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں اس کام کے بارے میں، اس اسکل سیٹ کے بارے میں، اور اگر آپ نیگیٹو میں جواب دیتے ہیں تو امیڈیٹلی ٹرمینیشن ہو سکتی ہے، یا ایک آپ کے اگینسٹ کوئی ایچ آر کے تھرو ایک کوڈ آف کنڈکٹ کا پروسیجر انیشیٹ کر کے آپ کو لے آف کر دیا جائے گا یا ٹرمینیٹ کر دیا جائے گا آپ کی غلط بیانی کے اوپر۔ تو کوشش کریں آپ اس طرح کے پرسنل میٹرز، ریلیجیس میٹرز، جھوٹ نہ بولیں، اپنی اسکل سیٹ کے اوپر رہیں، زیادہ لمبا چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے جاب حاصل کرنے کے لیے۔ تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی ساری چیزیں ہیں جس کو میں نے کوشش کی ہے اس میں ایڈ کروں آپ لوگوں کے لیے، تاکہ آپ لوگ ویل پریپیئرڈ ہو کے ہیں اور جاب انٹرویو کو اچھا کریں اور جاب کو ون کریں۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو زیادہ انفارمیٹیو بھی لگی ہوگی، اور میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں ملوں گا ایک نئے گائیڈنس کے ساتھ۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔